नहमदुहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, माह रबी सानी की मुनासबत से हुज़ूर गौसुल आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी की शख्सियत के बारे में मुतालाती मालूमात का आगाज़ हमने अपने इस्लामिक लाइब्रेरी स्टूडियो यूट्यूब चैनल से कर रखा है, जिसकी आज तीसरी नशिस्त है और किताब का नाम है तज़किरे और सोहबतें, जबकि मुसन्निफ़ हैं शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी। तो आइए अपनी आज की नशिस्त का आगाज़ करते हैं। मुजाहदा में तरक्की। एक मर्तबा शैतान अकेला मेरे पास आया और कहने लगा, मैं इब्लीस हूँ, तुम्हारे पास इसलिए आया हूँ कि तुम्हारी खिदमत करूँ, क्योंकि तुमने मुझे और मेरे पैरोकारों को थका दिया है। मैंने उससे कहा कि चला जा। उसने इनकार किया। फिर उसने मेरे गिरदा गिर्द बहुत से जाल, फंदे और हीले ज़ाहिर किए। मैंने कहा, ये क्या है? उसने कहा, ये सब दुनिया के जाल हैं जिनसे हम तुम जैसों को शिकार किया करते हैं। तब मैंने 1 साल तक उनके बारे में तवज्जो की, यहाँ तक कि वो सब के सब टूट गए। फिर मुझ पर बहुत से असबाब और फरेब हर तरफ से ज़ाहिर हुए। मैंने कहा, ये क्या है? तो मुझसे कहा गया कि ये मखलूक के असबाब हैं जो कि आपसे मुतालिक हैं। फिर मैं उनके मामला में 1 साल तक मुतवज्जे रहा, यहाँ तक कि वो सब के सब बिखर गए और मैं उनसे अलहदा हो गया। फिर मेरे बातिन का हाल मुझ पर ज़ाहिर किया गया तो मैंने अपने कल्ब को बहुत से ताल्लुकात से वाबस्ता पाया। मैंने कहा, ये क्या है? तो मुझे कहा गया कि ये तुम्हारे इरादे और इख्तियारात हैं। तब मैं उनके मामला में मज़ीद 1 साल तक मुतवज्जे रहा, यहाँ तक कि वो सब मुनक़ते हो गए और मेरा दिल उनसे खलासी पा गया। फिर मेरे नफ्स का हाल मुझ पर ज़ाहिर किया गया। मैंने देखा कि उसकी बीमारियाँ बाकी हैं और उसकी ख्वाहिश ज़िंदा है। उसका शैतान सरकश है। फिर मैं उसके मामला में 1 साल तक मुतवज्जे रहा। तब नफ्स की बीमारियाँ अच्छी हो गईं और ख्वाहिश मर गई और मेरा नफ्स मुसलमान हो गया। तमाम अमर अल्लाह के लिए हो गए। मैं अकेला बाकी रह गया और तमाम वजूद मेरे पीछे रह गया, हालांकि मैं अभी मतलूब तक नहीं पहुंचा था। फिर मैं बाबे तवक्कुल तक खींचा गया ताकि उससे अपने मतलूब तक जाऊं। अचानक देखा कि उसके पास रुकावट है। मैं उससे गुज़र गया। मैं बाबे तस्लीम तक खींचा गया ताकि उससे अपने मतलूब तक पहुंचूं। देखा तो उसके पास भी रुकावट है, वहां से भी गुज़र गया। फिर मैं बाबे कुर्ब तक खींचा गया ताकि उससे मतलूब तक पहुंचूं, तो उसके पास भी रुकावट थी, वहां से भी गुज़र गया। फिर मैं बाबे फ़क्र तक खींचा गया। देखा तो वो खाली था। मैं उसमें दाखिल हुआ तो देखा कि जूं जूं मैं उसमें आगे बढ़ता हूँ, मेरे लिए उससे बड़ा ख़जाना खुलता चला जाता है। उसमें मुझे बड़ी इज़्ज़त, दायमी गिना और खालिस हुर्रियत अता की गई। बकाया मिट गए, साबिका सिफ़ात मनसूख हो गईं और वजूद सानी मिल गया। शेख अबू अल कासिम उमर बिन मसूद बाज़ार से रिवायत है कि मैंने हज़रत शेख मुहियुद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से सुना। वो फरमाते थे कि इब्तदाई सियाहत के दिनों में मुझ पर हालात आते रहते थे, उनसे मुकाबला करता था और उन पर गालिब आता था। फिर मैं अपने वजूद से गायब हो जाता था और सुबह होती थी तो मुझे मालूम ना होता था कि मैं कहाँ हूँ। मुझे उससे होश आता था तो मैं अपने आप को उस मकान से दूर पाता था जिसमें मैं पहले था। एक दफ़ा बगदाद के जंगल में मुझ पर हालत तारी हो गई और 1 घंटा तक ये हालत रही। मुझे कुछ मालूम न था। फिर मुझे होश आ गया तो मैं शहर शस्तर में था। उसमें और बगदाद में 12 दिन का रास्ता था। तब मैं अपने अमर में मुतफ़िक्र हुआ। इतने में एक औरत मुझसे कहने लगी कि तुम शेख अब्दुल कादिर होकर इससे ताज्जुब करते हो। शेख अबू अब्दुल्ला बिन हुसैन मूसली रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत है कि मैंने हज़रत सैयदी मुहियुद्दीन अब्दुल कादिर की 13 साल खिदमत की। आप ना कभी किसी हाकिम और अमीर के लिए खड़े हुए और ना किसी बादशाह के दरवाज़ा पर गए, ना उसके फ़र्श पर बैठे, ना उसका कभी खाना खाया। आप बादशाहों और उन जैसों के फ़र्श पर बैठने को अजाबों में से अजाब समझते थे, बल्कि जब आपकी खिदमत में खलीफा, वज़ीर या कोई अमीर आदमी आता तो आप अपने घर में दाखिल हो जाते। जब वो आकर बैठ जाता तब आप घर से निकलते ताकि उसके लिए खड़ा ना होना पड़े। उनको बहुत सी नसीहत करते। वो आपके हाथ चूमते, आपके सामने नहायत तवाज़े और इनकसारी से बैठते और जब आप खलीफा के नाम कुछ लिखते तो ये लिखते कि
تم کو عبد القادر یہ لکھتا ہے اور یہ حکم دیتا ہے، اس کا حکم تم پر جاری ہے، اس کی اطاعت تم پر واجب ہے، تمہارے لیے وہ پیشوا ہے اور تم پر حجت ہے۔ جب خلیفہ آپ کی تحریر پر مطلع ہوتا تو اس کو چومتا اور کہتا کہ شیخ عبد القادر نے سچ فرمایا۔ شیخ فقی ابو الفضل جیلی رحمۃ اللہ علیہ سے سنا ہے، وہ کہتے تھے کہ میں شیخ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ مدرسہ نظامیہ میں تھا۔ ان کے پاس فقہ اور فقراء جمع تھے۔ آپ قضاء و قدر میں ان سے کلام کر رہے تھے، اتنے میں ایک بڑا سانپ چھت پر سے آپ کی گود میں آ پڑا۔ تب سب حاضرین بھاگ گئے۔ سانپ آپ کے کپڑوں میں داخل ہوا اور آپ کے جسم پر گزرا اور گردن پر لپٹ گیا۔ باوجود اس کے آپ نے اپنا کلام قطع نہ کیا اور نہ اپنے جلسہ سے اٹھے۔ پھر وہ زمین کی طرف اترا اور آپ کے سامنے دم پر کھڑا ہو گیا اور آپ سے کلام کیا۔ آپ نے بھی اس سے کلام کیا، جس کو ہم میں سے کوئی نہ سمجھا۔ پھر وہ چل دیا۔ لوگ آپ کی خدمت میں آئے، انہوں نے آپ سے پوچھا کہ اس نے کیا کہا اور آپ نے اس کو کیا کہا۔ آپ نے فرمایا کہ اس نے مجھ سے کہا کہ میں نے بہت سے اولیاء اللہ کو آزمایا ہے، مگر آپ جیسا ثابت قدم کسی کو نہیں دیکھا۔ میں نے کہا تم ایسے وقت مجھ پر گرے کہ میں قضاء و قدر میں کلام کر رہا تھا، اور تو ایک کیڑا ہی تو ہے جس کو قضاء حرکت دیتی ہے اور قدر ساکن کرتی ہے۔ سو میں نے ارادہ کیا کہ میرا فعل میرے قول کے مخالف نہ ہو۔ ابو عبد الرزاق کہتے تھے، میں نے اپنے والد شیخ محی الدین عبد القادر سے سنا کہ ایک رات میں جامع منصور میں نماز پڑھ رہا تھا۔ ستونوں پر میں نے کسی شے کی حرکت کی آواز سنی، پھر ایک سانپ آیا اور اس نے اپنا منہ مقام سجدہ میں کھولا۔ جب میں نے سجدہ کا ارادہ کیا تو اپنے ہاتھ سے اسے ہٹا دیا اور سجدہ کیا، اور جب میں اتحیات کے لیے بیٹھا وہ میری ران پر چلا، میری گردن پر چڑھ گیا، اس کو لپٹ گیا۔ جب میں نے سلام پھیرا تو اس کو نہ دیکھا۔ اگلے دن میں جامع مسجد سے باہر میدان میں گیا تو ایک شخص کو دیکھا جس کی آنکھیں لمبی ہیں اور دراز قامت ہے۔ تب میں نے جان لیا کہ یہ جن ہے۔ اس نے مجھ سے کہا وہی جن ہوں جس کو آپ نے کل رات کو دیکھا تھا۔ میں نے بہت سے اولیاء اللہ کو اس طرح آزمایا ہے جس طرح آپ کو آزمایا ہے، مگر آپ کی طرح ان میں سے کوئی ثابت قدم نہیں رہا۔ بعض ان میں سے وہ تھے کہ ظاہر و باطن سے گھبرا گئے، بعض وہ تھے کہ ان کے دل میں اضطراب ہوا اور ظاہر میں ثابت رہے، اور بعض وہ تھے کہ ظاہر میں مضطرب ہوئے اور باطن میں ثابت رہے۔ لیکن میں نے آپ کو دیکھا، آپ ظاہر و باطن دونوں میں نہیں گھبرائے۔ مجھ سے اس نے سوال کیا کہ آپ مجھے اپنے ہاتھ پر توبہ کرائیں۔ میں نے اسے توبہ کرائی۔ آپ کی اولاد سے کسی کی وفات مجلس کے دوران ہو جاتی تب بھی آپ مجلس کو قطع نہ کرتے تھے، کرسی پر بیٹھے واعظ جاری رکھتے۔ غسال میت کو غسل دیتا اور جب غسل سے فارغ ہوتے تو اس کو مجلس میں لاتے، پھر شیخ اس کے جنازہ کی نماز پڑھاتے۔ امام ابو العباس بغدادی رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں کہ میں اور امام جوزی ایک دن حضرت محی الدین عبد القادر کی مجلس میں حاضر ہوئے تو قاری نے ایک آیت پڑھی اور حضرت شیخ نے اس کی تفسیر میں ایک معنی بیان کیا۔ میں نے امام جوزی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کیا تم اس معنی کو جانتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہاں۔ پھر حضرت شیخ نے اسی طرح 11 معنی بیان کیے اور میں امام جوزی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھتا رہا کہ کیا یہ معنی جانتے ہو؟ تو وہ یہی کہتے رہے کہ ہاں جانتا ہوں۔ پھر حضرت شیخ نے ایک اور معنی بیان کیا تو اب میں نے ان سے پوچھا کہ کیا یہ معنی بھی جانتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، یہاں تک کہ پھر آپ نے 40 معنی بیان کیے جو نہایت عمدہ اور اسرار و معارف سے بھرپور تھے، اور اس ہر ایک معنی کو اس کے قائل کی طرف منسوب فرماتے تھے، اور امام جوزی ہر بار کہتے تھے کہ میں یہ معنی نہیں جانتا، حتیٰ کہ حضرت شیخ نے فرمایا کہ اب ہم قال کو چھوڑتے ہیں اور بیان میں حال کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ آپ نے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھا، تب لوگوں میں سخت بے قراری اور ہیجان پیدا ہو گیا اور امام جوزی نے حالت وجد میں اپنے کپڑے تک پھاڑ ڈالے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ہماری آج کی نشست کا اختتام ہوتا ہے۔ آئندہ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔